अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज इस वीडियो के ज़रिए क्रिमिनल प्रोसीजर की जो है सेक्शन 517, 520 कुछ अख्तियारात के हवाले से आपको अपडेट करना चाहूँगा। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स शेयर करना चाहूँगा तमाम लॉ के स्टूडेंट्स के साथ। कुछ जजमेंट नंबर शेयर करना चाहूँगा बोथ ऑफ द लैंग्वेज उर्दू और अंग्रेज़ी में, ताकि आप जब प्रैक्टिकल फील्ड में आएँ तो आप जो एक बेहतरी अमली जो है ना वो प्रैक्टिकल फील्ड को ज्वाइन कर सकें और एक इमेज हो आपकी। तो अभी डिस्कस करते हैं जो है आप सभी के साथ PLJ 2025 CRC 216 और जनाब आला 2024 MLD 1970 ये जनाब जजमेंट्स हैं जो कि इम्पोर्टेंट फैक्ट के हवाले से हैं। जब तक कि दूसरी सूरत में हदायत ना की गई हो हाई कोर्ट की तरफ से बरी होने पर CRPC यानी क्रिमिनल प्रोसीजर्स के सेक्शन 517 के तहत इनके ज़ेर अदालत के ज़रिए केस की जायदाद को निपटाया जाएगा। ठीक है, सेक्शन 517 CRPC वाज़ेह तौर पर ज़िक्र करता है जब इंक्वायरी या मुकदमे की समाअत मुकम्मल हो जाती है तो मुतल्लिका अदालत किसी भी शख्स को इसके कब्ज़े या किसी और जायदाद या दस्तावेज़ के हकदार होने का दावा करने वाले को तबाह ज़ब्त या नहीं बचाने का हुक्म दे सकती है। मुकदमे की समाअत के अख्ताम में अपील जो है अपील में केस का फ़ैसला शामिल होता है जब अपील कोर्ट की तरफ से केस प्रॉपर्टी के हवाले से कोई हुक्म ना दिया गया हो। याद रहे कि इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में जनाब आला आप सबके साथ ये बेसिक ग्राउंड ऑफ द केसेस हैं जो कि सेक्शन जो है वो 520 और 517 के जनाब आला तजवीज़ के हवाले से और के तहत जो सेक्शन की जो कार्रवाई अख्तियारात के हवाले से मैं आप सबको अपडेट कर रहा हूँ। अब देयर इज़ नो सिविल टू द, आप देखें कि इस तजवीज़ का कोई जवाज़ नहीं है कि क्रिमिनल प्रोसीजर जो है कोड की दफ़ा 520 के तहत सेक्शन 517 के तहत अख्तियारात का इस्तेमाल करने में नाकाम होने की सूरत में ये अदालत मुनासिब हुक्म देने की भी मजाज है। दरख्वास्त गुजारों के माहिर वकील इस हकीकत से इख्तलाफ नहीं कर सकते कि दरख्वास्त गुजारों मुलजिम दरगाह गुजार या मुसलमान जो भी हैं जो मुलजमान हैं इन्होंने मुकदमे की समाअत के दौरान अपनी नींद जैसे रकम का दावा नहीं किया है, बल्कि सेक्शन 342 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत अपने बयानात या इल्ज़ाम लगाया है कि मुस्कुरा रकम इन पर हथियाई गई थी। फाजल ट्राइड कोर्ट की जानिब से दिया गया हुक्म वाज़िया तौर पर बताता है कि दरख्वास्तों का फ़ैसला मेरिट पर नहीं बल्कि तकनीकी बुनियादों पर किया गया था। इस अदालत की जानिब से बरबियत के हुक्मनामे की वजह से ट्रायल कोर्ट का दायरा अख्तियार नहीं है। अब इन दिस केस ट्रायल कोर्ट हैज़ ऑर्डर्ड, यानी कि इस केस में ट्रायल कोर्ट ने सज़ा के फ़ैसले के ज़रिए केस की जायदाद को ज़ब्त करने का हुक्म दिया है और कहा है कि फ़ैसले को तब्दील कर दिया गया है, इसलिए जो भी इंज़ाम का असूल लागू नहीं होगा, जो सिर्फ इसी सूरत में मतवज्जा होता है जब अपील कोर्ट ट्रायल कोर्ट के फ़ैसले को बरकरार रखे या इसमें जो है मादा या रिलीफ में तरमीम करके, लेकिन जो मौजूदा केस में इस अदालत ने इसे बरकरार नहीं रखा है और ना ही इसमें तरमीम की है, इसलिए अदालत ने तमाम फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया है। सूरत हाल इस मरहले की तरफ पलट गई जब तफ्तीश के दौरान दरख्वास्त गुजारों से रकम वसूल की गई, फिर मुलज़म को दिखाया गया, जबकि दरख्वास्त गुजारों के लिए एक बार फिर से CRPC यानी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की दफ़ा 516A या 523 की तशबीह पर दरख्वास्त दायर करने का रास्ता खोल दिया गया, लेकिन क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की दफ़ा 517 के तहत इसमें देखें ना कोई शक नहीं है कि ये चीज़ें बड़ी ओपन एंड शट हैं। कोई शक नहीं है कि ये अदालत सेक्शन 520 CRPC के तहत एक मुनासिब हुक्म पास कर सकती है, लेकिन सिर्फ इसी सूरत में जब सेक्शन क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 517 के तहत दरख्वास्त की जाए ट्रायल कोर्ट मेरिट पर ट्रायल कोर्ट
میرٹ پر فیصلہ کرتی ہے، جو ٹرائل کورٹ نے نہیں کیا ہے۔ محکمہ ریلوے اوپر بیان کردہ حقائق اور دلائل کی بنیاد پر دعویٰ کا مقابلہ کر رہا ہے۔ ٹرائل کورٹ کا ریکارڈ بھی اسی عدالت کے سامنے نہیں ہے اور فریقین کے جوابی دعوے کے لیے اگر ضروری ہو تو تجربہ کار ٹرائل کورٹ اسپیشل جج سینٹرل لاہور کے ذریعے ثبوتوں کی ریکارڈنگ کی بنیاد پر حقائق پر مبنی انکوائری کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ درخواست گزاروں کی مبینہ رقم کے حقدار کا تعین کیا جا سکے، جبکہ اس عدالتی فیصلے کے تحت یہ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ لہٰذا ماہر خصوصی جج سینٹرل لاہور یا ٹرائل کورٹ دعویٰ کی گئی رقم کے حصص داروں کے حق کا اندازہ لگاتے ہوئے پورا ریکارڈ کا بہتر طور پر جائزہ لے گی۔ سیکشن 517 آف کریمنل پروسیجر کوڈ از ناٹ کہ دفعہ 517 ایک مکمل سیکشن نہیں ہے۔ کریمنل پروسیجر کوڈ عدالت مقدمے کی سماعت کے اختتام کے بعد اس معاملے کو مجسٹریٹ کو جائیداد کے تصرف کے لیے کریمنل پروسیجر کوڈ کی دفعہ 518 میں بتایا اور بھیج سکتی ہے، جیسا کہ کیا گیا۔ یعنی کہ تمام تفصیل جو کورٹ میں نے پہلے آپ کے ساتھ جو ججمنٹ شیئر کی ہے، اگر آپ ججمنٹ نکالیں تو اس ججمنٹ کے امپورٹنٹ فیکٹس جو ہیں وہ یہی ہیں۔ اگرچہ کریمنل پروسیجر کوڈ کی دفعہ 104 عدالت کو مقدمے کی سماعت کے دوران ابھی تک کسی بھی دستاویز یا چیز کو ضبط کرنے کا اختیار دیتا ہے اور نتیجہ اخذ کرنے یا بعد میں ایسی جائیداد کی قسمت کا فیصلہ کر سکتی ہے جس میں تباہی، ضبطگی اور کسی حقدار کو بچانا شامل ہے۔ جب ملزم مقدمے کی سماعت کے دوران جائیداد کو اپنی ملکیت کا دعویٰ کرتا ہے تو بری ہونے پر وہ ٹرائل کورٹ کے حکم سے اسے فوری طور پر واپس لینے کا حقدار ہوتا ہے، لیکن جب صورتحال دوسری صورت میں ہو تو عدالت کو استحقاق یعنی استحقاق موجود ہے، اس کے پاس جناب استحقاق کے ثابت کرنے کا موقع فراہم کیا جاتا ہے، جو کہ دوبارہ سوال کا فیصلہ کرنا ہوگا اور مقدمے کی سماعت کے دوران اسی جائیداد کا جناب انکار کرنا کی بھی وجہ فراہم کرنی ہوگی اور عدالت دعویٰ کی درخواست کا فیصلہ کرتے ہوئے کسی بھی حقیقت کو مان سکتی ہے۔ کریمنل پروسیجر کوڈ کی دفعہ 517 اسی صورت میں عدالت کو بربریت کے حکم سے پیدا ہونے والے تمام سوالات کا فیصلہ کرنے کا دائرہ اختیار فراہم کرتا ہے۔ یہ سیکشن کچھ حد تک سی پی سی کے سیکشن 47 کی طرح ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اس مقدمے کے فریقین کے درمیان پیدا ہونے والے تمام سوالات جس میں حکم نامنظوری کیا گیا تھا اور اس پر عمل درآمد خارج ہونے یا اس کے امتنان سے متعلق فیصلے پر عمل درآمد کرنے والی عدالت کرے گی، نہ کہ علیحدہ مقدمے کے ذریعے۔ اسی طرح کریمنل پروسیجر کوڈ کی دفعہ 379، 425 اور 422 کے طور پر اس معاملے کے جناب جو ہے ریویژن لیا جائے گا۔ اب اس کی ریویژن کے حوالے سے بات کریں تو اس کا ریویژن اس کا نمبر جو ہے 31115/2021 ہے، جو کہ محمد شمون ETC ویزی اسٹیٹ ہے۔ کہتے ہیں کہ کورٹ آف ریفرنس اپیل اور نظر ثانی کے ذریعے دیے گئے تمام احکامات نچلی عدالتوں سے تصدیق شدہ ہوں گے، جو کہ ہائی کورٹ کے فیصلے حکم کی توثیق کرنے والے احکامات جاری کرے گی اور اگر ضروری ہو تو قانون کے مطابق ریکارڈ میں ترمیم کی جائے گی۔ اس طرح نچلی عدالت CPC سیکشن 47 کے تحت ایک عمل درآمد عدالت کی طرح بن جاتی ہے، لہذا قانون کے مطابق کیس پراپرٹی سے متعلق تمام ذیلی سوالات کا فیصلہ کر سکتی ہے۔